हेलो दोस्तों, बीबीएन के सब्सक्राइबर के साथ इजाज़ वसीम बाखरी। आज मैं अबू बकर मखदूम के साथ मौजूद हूँ, हमारे सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं। मैं आपके सामने हाजिर इसलिए हुआ हूँ कि कल रात को हमीज़ा मुख्तियार ने यह दावा किया था कि उनकी गाड़ी पर फायरिंग हुई और जब वो थाने में पहुँची तो उन्होंने पुलिस से मुतालबा भला क्या किया कि मेरे ऊपर अटेम्प्ट टू मर्डर वाली एफआईआर मेरे हक में बनाई जाए। हैं, अटेम्प्ट टू मर्डर। पुलिस वालों ने कहा कि जनाब हमें इन्वेस्टिगेट करने दीजिए, हमें मालूम तो हो वहाँ इर्द गिर्द कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं लगा हुआ और अभी तक मोहतरमा पर होने वाला जो हमला है मुझे तो अब उस पर शक होना शुरू हो गया क्योंकि अभी तक एफआईआर नहीं हुई। और फिर वो ख्वाहिश का इजहार कर रही हैं कि अटेम्प्ट टू मर्डर के मतलब मुझे मारने के लिए ही मेरे पर हमला किया गया। तो जब ये बात आ जाएगी तो मुझे लगता है फिर असाइलम और जहाज़ पे चढ़ के अबू बकर यूं बाहर, ऐसा लग रहा है तुझे? क्योंकि उसके किसी इल्ज़ाम में अब तक कोई दम खम तुम्हें नज़र आ रहा है? देखें, कॉज यही है जो बज़ाहिर तौर पर कॉज अब दिखाई दे रही है। हमले की जो नौयत है कि आपकी गाड़ी के ऊपर 4 फायर करवाना अपनी गाड़ी के ऊपर और आप उस गाड़ी के अंदर ड्राइव कर अभी ये भी तो अबू बकर साबित नहीं हुआ ना कि उसने करवाया। पुलिस, मैं तो पुलिस की रिपोर्ट पे बिलीव करूंगा क्योंकि पुलिस अभी देखिए, पुलिस ने अभी तक एफआईआर नहीं दर्ज की। तो मुझे शक हो रहा है। इसका मतलब क्या है कि जब हमने पूछते हैं पुलिस वालों से, पुलिस एहलकार ही कहते हैं कि अभी हम तहकीक कर रहे हैं और तहकीकात के अंदर मल्टीपल कॉजेज हो सकती हैं। एक तो अब ये केस थोड़ा सा हाई प्रोफाइल हो गया है। सीसीपीओ लाहौर मेरी नज़र में जीरो प्रोफाइल है। मुझे लगता है कि सीसीपीओ लाहौर ने कम से कम पुलिस की लड़की की ख्वाहिश थी कि हाई प्रोफाइल हो, मैं तो जीरो प्रोफाइल समझ रहा हूँ क्योंकि बाबर पे अटेम्प्ट कर रही है वो। देखिए, पुलिस का जो अपना एक मामला था ना, मैं उसकी अगर बात करूँ ना, उसके अंदर पुलिस को तो लगता है कि अब इस केस की तहकीकात मजीद तेज़ी से होनी चाहिए। दूध का दूध, पानी का पानी होना चाहिए। अभी ना हम इस नतीजे पे पहुंच सकते हैं कि उसने खुद करवाया था, ना कोई और इस नतीजे पे पहुंच सकता है कि उसके ऊपर अटैक हुआ है अभी क्या। लेकिन वो बीबी कह रही हैं, मोहतरमा हमीज़ा मुख्तार साहिबा वो फरमा रही हैं कि अटेम्प्ट टू मर्डर की एफआईआर दी जाए। वो पुलिस वालों को सजेस्ट कर रही हैं। यार डाकू भी तो हो सकते हैं। वो काना के उस गंदे वाले इलाके, वो जो गंदा, सॉरी कह रहा हूँ, वो जो लन्ना वहां पे स्ट्रीट लाइट्स हैं, हाँ, स्ट्रीट लाइट्स हैं, खतरनाक इलाका है, काना का वारदात होती है। लाहौर में डकैतियां तो अक्सर होती रहती हैं। वो करिए अटेम्प्ट टू मर्डर की एफआईआर करो। भाई ये क्यों मुतालबा कर रही है? इतनी जल्द मेरा नहीं ख्याल। इसके अंदर मुतालबे की वजूहात, एक वजह असाइलम भी हो सकती है, वो जाना चाहती है। वो अगर उसके पाकिस्तान में जाना क्यों चाहती है? उसने तो भाई आपके कप्तान को उड़ा के रख दिया, उसने तो इतने बड़े इल्जाम लगा रही है, अब जाना कहाँ जा रही है? अब इल्जामात को साबित तो करें। इल्जाम उनके ऊपर ये भी है कि वो 10 करोड़ रुपया डिमांड करती है बाबर आजम से। हैं किस बात का? ये भी एक मुंडा यारी दोस्ती है, ये भी एक हमीज़ा मुख्तार से मेरा सवाल है, बल्कि कि क्या उन्होंने 10 करोड़ रुपया नहीं मांगे? क्या उससे कम पैसे मांगे? ये हमीज़ा मुख्तार बताए। अबू बकर ये दावा कर रहे हैं कि लड़की ने 10 करोड़ रुपए मांगने का बताया। बाबर आजम अब जो प्रोडक्ट हैं, पूरी दुनिया के नंबर 1 बैट्समैन हैं, फाइनेंशियली तौर पर भी अब तगड़े हैं और जो उनकी डिमांड है वो कोई 5-10 लाख या 50 लाख या अब 1 करोड़ पेटी की डिमांड नहीं है भाई। अब बड़ा खेला जा रहा है। पेटी से ऊपर का सोच के खेला जा रहा है। पेटी तक की तो शायद इतलात तो ये भी है कि शायद इतना तो उनको पहले ही नवाज नहीं। तो मुझे एक बात बता, लड़की नहीं, एक मिनट रुक जा भाई, रुक जा। इस यूट्यूब के ऊपर बेचारे हमारे बहुत सारे दोस्त सवाल कर करके मर जाते हैं। मुझे ये बता, फिर वो लड़की इतना अच्छा और बड़ा खेल क्यों रही है? उसने अगर अभी तक पुलिस की एफआईआर नहीं हुई है तो फिर वो अच्छा खेल क्यों रही है? कौन उसको खिला रहा है? मुझे तो वो बंदे जानने हैं। अब कौन खिला रहा है? अब इस तरफ आप आ जा रहे हैं और असल सवाल जो है वो लड़की बहुत अच्छा खेल खिला रहा है। हमीज़ा मुख्तार को पीछे कौन है, बैक एंड पे कौन है इसको चला रहा है? ये बहुत मेरा ख्याल है कि थोड़ी तहकीक अभी और कर ली जाए इस पे। मजीद तहकीक का मेरे नजदीक इस पे है, जरा मजीद तहकीक। क्योंकि एक मिनट, हफ्ते वाले दिन लाहौर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, डिफ्यूज हो गई। बाबर पे इल्जाम लगाया गया कि उसने अपने बाप को गालियां दी। मेरे पास ऑडियो नोट है, डिफ्यूज हो गया। ठीक है, बताया बाबर आजम 91 का आईडी कार्ड। बाबर आजम 1991 में पैदा हुआ, 94 का आईडी कार्ड लेके फिर रहा है। मतलब आईसीसी को धोखा दे के अंडर 19 वर्ल्ड कप खेला। ये भी बात फारिग हो गई, डिसमिस। अदालत में बात गई, एफआईआर की जाए। केस तो फारिग कर दिया ना, हरासगी वाला। एक खत्म हो गया, बात खत्म हो गई। मेरे पास बाबर आजम की वीडियोस हैं, अभी तक कुछ भी नहीं है, बात डिसमिस हो गई।
میرے پاس سیلفیاں اسکرین شاٹس ہیں ڈسمس ہو 10 گئی. سال کے تعلق کی ایک تصویر سامنے نہیں آئی. اچھا ابارشن کے حوالے سے جو باتیں تھیں ڈسمس ہو گئیں. عثمان قادر پہ جو الزامات تھے ڈسمس ہو گئے. اب میں تمہارے نتیجے پر پہنچاؤں, لیکن سوال یہ ہے کہ پیچھے کون ہے, پیچھے کون ہے, اس کے ساتھ کھیل کون رہا ہے, اس کو کھلا کون رہا ہے, کھلا کون رہا ہے. دیکھیں نام لینا ذرا ابھی مجھے پتا ہے, مجھے کچھ نہ کچھ میں اس کے اوپر کام کر رہا ہوں, اس کے اوپر کام بڑے بھرپور طریقے سے جاری ہے. تمہیں پتا ہے, مجھے نہیں پتا, میں ایمانداری سے بول رہا ہوں کہ میں نے چل اس اینگل کو ابھی تک چھیڑا نہیں ہے, لیکن اب تم نے بات چھیڑ دی ہے نا. اچھا تو میں چھیڑوں گا. میں ابھی نام نہیں لے سکتا, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ میں کسی حد تک 40-50% کہیں نہ کہیں اس نتیجے پہ پہنچ رہا ہوں. ابھی میں جو 50% بتا رہا ہوں یہ گرو کر رہا ہے, نمبر یہ گرو کر رہا ہے, یہ پروگریس میں گرو کر رہا ہے, یہ بڑھ رہا ہے, اور یہ اس میں خدشات میرے نزدیک روزانہ کتنے فیصد آگے جا رہے ہو. میں کیونکہ میں نے اگلی سٹوری کرنی ہے, میرے ویور دیکھنا چاہیں گے. دیکھیں جلدی مجھے بڑی امید ہے کہ وہ کون ہے جو کھلا رہے ہیں حمیزہ. ہاں, یہ بابر اعظم کے پاکستان آنے سے پہلے تک میں آپ کو بتا رہا ہوں, ویسے بہت لمبا دورانیہ بتا دیا, لیکن پاکستان قدم نہیں رکھے گا بابر اعظم, اور بیک اینڈ پہ بندہ کون ہے یہ سامنے آ جائے گا. اچھا مجھے ایک اور بندے نے بات بتائی ہے کہ بی بی کہیں یہ بھی تو ویٹ کر رہی ہے, یہ جو اس نے سارے ثبوت ویڈیو شیڈیو رکھے ہوئے ہیں وہ ویٹ کر رہی ہے بابر پاکستان اترے, یا اس نے کل آخری پتہ اگر ایف آئی آر جھوٹی ہوتی ہے, اگر وہ فائرنگ جھوٹی نکلتی ہے, کیونکہ گاڑی پہ فائر تو لگے ہیں, لڑکی کے ہاتھ پہ پٹی بھی ہے, میڈیکل رپورٹ بھی بن گئی ہے, کسی دو لوگوں نے آ کے, کیونکہ اہل علاقہ نے بھی بتایا فائر ہوئے ہیں. اب میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتا, یوٹیوب پہ میں نے سن لو کل رات میرے یوٹیوب چینل پہ ویڈیو پڑی ہوئی ہے, ہم نے باقاعدہ ایز اے جرنل سٹوری فائل کیا ہے کہ اس نے 4 فائر کا کہا. میرے یوٹیوب چینل کے اوپر جرنل پبلک, عام لوگ, عام پاکستانی جو مختلف شہروں میں ہمارے یوٹیوب چینل کو دیکھ رہے ہیں, انہوں نے یہ لفظ لکھے ہیں کہ اس کو گولی کیسے نہیں لگی اگر وہ اس کو ہی مارنے آئے تھے. وہ پچھلی سائڈ یہ ڈرائیو کر رہی ہے, وہ دوسری سائڈ سے فائر ہوتے ہیں. اگر پولیس والے یہ سارے اینگل چیک کر, یہ وہ عام لوگ ہیں جو سوال اٹھا رہے ہیں, یہ جرنلسٹ سوال نہیں اٹھا رہا. فائر جو ہوئے ہیں کہ اس کو گولی نے چھوئے تک نہیں ہے, یہ عام لوگ اٹھا رہے ہیں, میں جرنلسٹ نہیں اٹھا رہا, اور پولیس یہ اینگل چیک کر رہی ہوگی. بھائی سر obviously ہر اینگل دیکھا جا رہا ہے. میں آپ کو پہلے یہی بات سمجھانا چاہ رہا تھا کہ پولیس اس معاملے میں اب متحرک ہو گئی ہے. پہلے لفٹ نہیں کرائی جا رہی تھی حمیزہ مختار کو, نہ اتنا زیادہ ان کو ہائی پروفائل بنایا جا رہا تھا, لیکن اب پولیس اس تحقیق میں ہو گئی ہے کہ کون ہے, اور سی سی ٹی ویز بھی جگہ جگہ موجود ہیں, سیف سٹی کا نظام بھی لاہور کے اندر موجود ہے, اور پولیس میرا خیال ہے کہ اب اس کے اندر بڑا کلیدی کردار ادا کرے گی. ہو سکتا ہے کہ پولیس کے ہاتھوں حمیزہ مختار کے یہ جو سارا کرائم سین ہے اس کا ہی اینڈ جو ہے نا وہ پولیس کے ہاتھوں. اچھا ہم اینڈ کرنے لگے ہیں, ہمارے پروڈیوسر صاحب ہم اینڈ کرنے لگے ہیں. ایک آخری بات بتا دو, یہ جو اب تک کی ساری صورتحال ہے, یہ تو اب تک کی ساری صورتحال ہے سیچرڈے سے لاہور پریس کلب سے لے کر اب تک, جی اس کے اوپر محترمہ کیونکہ ماشاءاللہ اچھے ٹک ٹاک بھی بنا لیتی ہیں, اس کے اوپر بالی ووڈ کا کوئی ایسا سانگ بتاؤ جس پر اب تک کی ساری صورتحال کے اوپر وہ ٹک ٹاک بنے. کوئی ایک گانے کے بول بتا دیجئے, ذرا سوچ لے 30 سیکنڈ, کون سا گانا بنتا ہے یار. آپ مجھے مشکلیں میں ڈال رہے ہیں. مجھے آپ نے سوچا پنجابی گانا میرے دماغ میں آ گیا. آپ نے سوچا ہوگا, نہیں اللہ کی قسم ایک دم سے آیا ہے, ابھی آمد ہوئی ہے. بتائیں جنج ٹر پئی واجیا نال لڈیا پاوا. تھینک یو دوستو, BBN کو دیکھتے رہیں, ہم آپ کو بتائیں گے اس کے پیچھے مزید کیا نکلتا ہے.